बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं बारगाह इलाही में दुआ गो हूँ कि आपको अपनी रहमतों और बरकतों से माला माल फरमाए और आपके रिज़्क़ में खैर व बरकत अता फरमाए और हमेशा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। कैसे हैं क्लास 5? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अब हम आपकी उर्दू के बारे में पढ़ लें कुछ। सबसे पहले आप मुझे ये बताएं कि आपको कहानियाँ सुनना कैसा लगता है? क्या आपको कहानियाँ सुनना पसंद है? तो मुझे तो बहुत पसंद था, मतलब मैं अब भी कहानियाँ बहुत शौक़ से पढ़ती हूँ। और जब मैं आपके जितने थी ना बचपन में, तो मैं इधर उधर से बहुत सी अपनी दादी अम्मा से, नानी अम्मा से कहानियाँ बहुत शौक़ से सुनती थी। तो आज भी हम कहानी पढ़ने जा रहे हैं। स्टूडेंट्स, सबसे पहले आपने अपनी उर्दू की किताब खोलनी है। उर्दू की किताब में बहुत ही मज़े की दिलचस्प कहानियाँ हैं, तो मैं उम्मीद करती हूँ आप इनको बहुत दिलचस्पी के साथ सुनेंगे। तो क्या आप सब तैयार हैं मेरे साथ एक कहानी सुनने के लिए? और उसमें इस कहानी में ये कहानी जिस लड़के के बारे में है उसका नाम क्या है? अलादीनो। क्या नाम है? अलादीनो। बहुत अजीब सा नाम है ना ये, कितना अजीब सा लग रहा है आपको। ये आपको तस्वीर भी दिखाई गई है, ये देखें। ये जो इसके समंदर के किनारे ये कुछ घर हैं, एक बस्ती आबाद है, यानी एक दरिया के किनारे कुछ लोग रहते हैं। यहाँ पे लोगों के घर हैं और इन लोगों का कारोबार क्या है कि वो दरिया से, पानी से मछलियाँ पकड़ के उससे अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यानी वो क्या काम करते हैं? मछलियों को पकड़ने का काम करते हैं। उनका ज़्यादातर जो पेशा है, कारोबार है, वो यही है। अब ये देखिए इस कहानी में फिर आगे क्या हो रहा है। ये छोटा सा बच्चा आपको नज़र आ रहा है, इसका नाम क्या है? अलादीनो। क्या नाम है? अलादीनो। ये इसकी नानी अम्मा है। ये देखे बूढ़ी सी औरत आपको जो चारपाई पे नज़र आ रही है, ये इसकी क्या लगती है? ये इसकी नानी लगती है। और ये इनका छोटा सा घर है। तो ये देखें, ये कितनी तस्वीर में आपको क्या नज़र आ रहा है? इस घर को आग लग गई है। तो ये कैसे होता है? इस पूरी कहानी में आखिर ऐसा क्या होता है? तो ये अब हम पढ़ते हैं। तो हमारी कहानी का नाम है खामोश मोहसिन, यानी खामोशी से चुपचाप मदद करने वाला, यानी जिसने कोई शोर करके, कोई दिखावा करके, नुमाइश करके मदद नहीं की हो, बल्कि खामोशी से की हो। और ये आपने खोल लेना है अब अपना सफ़ा नंबर 32। तो अब हम इसकी पढ़ाई करेंगे और आपने इसको दिलचस्पी के साथ सुनना भी है। अलादीनो एक यतीम लड़का था, यानी उसके माँ बाप ज़िंदा नहीं थे। अभी वो बहुत छोटा था कि उसके वालिदैन इंतकाल कर गए। बस इसकी एक बूढ़ी नानी थी जिसने इसे पाला पोसा था। ये जिसकी आपको तस्वीर नज़र भी आ रही है, ये इसकी नानी है जिसने अलादीनो की परवरिश की। मगर अब नानी भी बहुत बीमार रहने लगी। अलादीनो दरिया के किनारे एक छोटी सी बस्ती में रहता था जिसमें कुल 15-20 घर थे। सब गरीब मछेरे थे, यानी उनके पास वो कोई इतना अमीर नहीं था। बड़ी मुश्किल से वो गुज़र बसर कर रहे थे और दरिया से मछलियाँ पकड़कर अपनी ज़िंदगी, अपनी गुज़र बसर करते थे। अपनी गुज़र बसर यानी गुजारा करना, यानी सिर्फ चंद वक्त की रोटी मिल जाना। अलादीनो को भी माहीगीरी आती थी। माहीगीरी क्या होता है? माहीगीरी कौन सा पेशा है? यानी मछलियों को पकड़ना, दरिया में से मछलियों को पकड़ना। ये हर कोई नहीं कर सकता, जो इसका माहिर होता है वही मछलियों को पकड़ सकता है। क्या आप सबको भी शौक़ है कि आप दरिया से मछलियाँ पकड़ें? मतलब कितना वो मज़ा आता है कि जब हम पानी में से, किसी नदी, नहर या दरिया में से मछलियों को पकड़ते हैं। मगर वो अपनी बीमार नानी को अकेला छोड़कर दरिया पर ना जाता, बल्कि घर पर रहकर ही मछलियाँ पकड़ने का जाल बुनता। यानी अब उसका काम क्या था? वो मछलियाँ पकड़ने दरिया पर नहीं जाता था, लेकिन वो मछली जिससे वो जाल जो दरिया में फेंका जाता है, वो उसको घर बैठ के बनाता था। और जब जाल मुकम्मल हो जाता तो इसे किसी मछेरे के हाथ बेचकर कुछ रकम हासिल कर लेता और रूखी सूखी खाकर, रूखी सूखी यानी इतने वो ज़्यादा वाफिर मकदार में नहीं, मतलब जैसे हम बहुत फरावानी के साथ बहुत अच्छे से खाना खाते हैं वैसे नहीं, मतलब थोड़ा बहुत खाकर अल्लाह का शुक्र अदा करता।
अल्लाह डीनो की झोंपड़ी एक ऊंची चट्टान पर थी, यानी बहुत ऊंची जैसे पहाड़ पर थी, जबकि बस्ती के दीगर घर नीचे ज़मीन पर थे। ये आपको तस्वीर में नज़र भी आ रहा है। ये देखिए बाकी के जो घर हैं वो नीचे हैं और जो अल्लाह डीनो का घर है वो थोड़ा ऊपर है चट्टान पर। तो ऊंची चट्टान पर बहुत जगह थी जहां वो आराम से ज़मीन पर जाल बिछा सकता था और अपना काम आसानी से कर सकता था। वो अपनी नानी की खिदमत करता और उनकी दुआएं लेता। नानी को ये देखकर बहुत अफसोस होता कि अल्लाह डीनो अभी सिर्फ 10 बरस का था, मगर घर की सारी जिम्मेदारी उसके कंधों पर थी। और अफसोसनाक बात ये थी कि अल्लाह डीनो पैदाइशी तौर पर बोलने की सलाहियत से महरूम था। यानी इससे क्या मराद है, यानी वो बोल नहीं सकता था, वो सिर्फ इशारों कनायों से अपनी बात समझा सकता था और बस, यानी वो सिर्फ इशारों में बात कर सकता था। लेकिन वो देखें, जैसा कि आपने उसके किरदार के बारे में पढ़ा कि कैसे वो घर में, फिर भी अभी 10 साल का था, घर में जाल बनाता था, अपनी नानी की खिदमत करता था और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता था। मतलब उसमें ये बात नहीं थी कि मेरे लिए ये चीज़ हो, मेरे लिए वो चीज़ हो, उसको जो भी मिल जाता था उस पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता था। तो यही सोच सोच कर नानी दिन ब दिन कमज़ोर और बीमार होती जा रही थी। अल्लाह डीनो उनकी खिदमत में कोई कसर बाकी ना उठा रखता, यानी दिलो जान से उनकी खिदमत करता, कोई उसमें कमी बाकी ना छोड़ता। कुछ दिनों से नानी को तेज़ बुखार और शदीद खांसी थी। वो रात भर सो भी ना पाती थी। गर्मियों के दिन थे, वो चट्टान पर चारपाइयाँ बिछाए सो रहे थे, क्योंकि गर्मियों के दिन थे इसलिए वो अपने घर से बाहर चट्टान पर चारपाइयाँ बिछा के सो रहे थे कि नानी को खांसी का शदीद दौरा पड़ा। अल्लाह डीनो ने सुराही से पानी उंडेला, यानी सुराही मतलब ये एक मट्टी का बर्तन होता है जिसमें पानी डाला जाता है कि पानी नानी को पिला सके। अचानक उसकी नज़र दरिया पर पड़ी जिसकी मौजें खौफनाक हद तक बफरी हुई थी। बफरी यानी बहुत तेज़ होना, यानी उसकी जो दरिया की जो लहरें थी वो बहुत तेज़ी से इस बस्ती की तरफ बढ़ रही थी। अब जैसे ही अल्लाह डीनो ने यह सब देखा, चांदनी रात में दरिया की बेरहम मौजों को आसानी से देखा जा सकता था। लगता था कि कुछ ही देर में ये मौजें सैलाब की शक्ल इख्तियार कर लेंगी और बस्ती तक पहुंच जाएंगी। ये सोचकर वो काम उठा कि बस्ती वाले इस बात से बेखबर थे। ज़्यादातर लोग बेखबर सो रहे थे और जो जाग रहे थे उन्हें भी इस बात का इल्म ना था, क्योंकि रात का वक्त था, सब अपने अपने घरों में सो रहे थे। तो किसी को इस बात का पता नहीं था कि बस्ती में सैलाब आने वाला है, कि चंद लम्हों के बाद सैलाबी रेला उनकी कच्ची बस्ती को बहा ले जाएगा। इधर नानी खांस खांस कर बेहोश हो चुकी थी और बेचारा अल्लाह डीनो तो बोलने की सलाहियत से ही महरूम था। वो बेहद परेशान था कि अब करे तो क्या करे, बस्ती के लोगों की जान कैसे बचाए, क्योंकि वो सैलाब का पानी तेज़ी से बस्ती की तरफ बढ़ रहा था। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। उसने दिल ही दिल में अल्लाह ताला से दुआ की, ऐ अल्लाह मेरी मदद फरमा। अभी वो दुआ कर ही रहा था कि अचानक उसके जहन में एक ख्याल आया। हाँ जी, देखें अब अल्लाह डीनो कितना अच्छा लड़का था, कितना नेक था कि उससे ये रहा नहीं गया कि मेरे सामने किसी का नुकसान हो। तो हम सब की भी सोच ऐसी ही होनी चाहिए, यानी हम कैसे अल्लाह डीनो अपनी नानी की खिदमत करता है, हर वक्त अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है और अल्लाह ताला से मदद मांगता है। तो हम पे भी कभी कोई मुश्किल आए तो हमें क्या करना चाहिए, अल्लाह ताला से मदद मांगनी चाहिए और इसके बाद फिर खुद कोई हिकमत अमली कोई ना कोई अल्लाह ताला हमारे जहन में कोई ना कोई डाल देता है। तो अब उसके जहन में क्या ख्याल आता है, उसने जल्दी जल्दी मिट्टी का तेल अपनी झोंपड़ी पर छिड़का और आग लगा दी। देखें कितना कोई ऐसे कर सकता है कि मतलब अपने घर को जला दे। तो ये उसने ऐसा क्यों किया, घास फूस की बनी झोंपड़ी पल भर में तेज़ी से जलने लगी और आग के शोले बुलंद होने लगे। ये आपको तस्वीर में नज़र भी आ रहा है। ये देखें अल्लाह डीनो उसके हाथ में, ये देखें ये ऐसे लकड़ी पकड़ी हुई है जिसके साथ उसने अपने घर को आग लगाई और उसकी नानी जो है वो खांस खांस कर उसकी आंखें बंद, यानी वो बेहोश हो चुकी हैं। तो अब
اور اس کے بعد بستی کے لوگوں نے جب آگ کے شعلے دیکھے تو وہ سب کے سب اللہ ڈینو کی مدد کو پہنچ گئے۔ شور سن کر سوتے ہوئے لوگ بھی جاگ گئے تھے اور وہ بھی آگ بجھانے چٹان پر پہنچ گئے۔ یعنی لوگوں نے جیسے ہی کچھ لوگوں کی نظر پڑی اس آگ پر تو وہ جلدی سے مدد کرنے کے لیے آئے، تو انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا، جس سے باقی سب لوگ بھی اوپر چٹان پر آ گئے۔ اللہ ڈینو نے انہیں دیکھا تو دریا کی سمت اشارہ کیا، جس کی سیلابی موجیں اب بستی تک پہنچ چکی تھی۔ بستی والوں نے جلدی جلدی ضروری سامان چٹان تک پہنچایا اور اللہ کے کرم سے اونچی چٹان پر ہونے کی وجہ سے بستی کے سارے لوگ سیلاب سے محفوظ رہے۔ سب لوگ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہے تھے اور ساتھ ہی ساتھ اپنے اس خاموش محسن کے بھی شکر گزار تھے، جس نے اپنی عقل مندی سے ان سب کی جانیں بچا لی تھی۔ ہاں جی، تو کتنا یہ دلچسپ واقعہ تھا، کہانی تھی کہ کیسے اللہ ڈینو نے اپنے گھر کو تو آگ لگا دی لیکن باقی سب لوگوں کی جان بچا لی۔ تو وہ اللہ ڈینو کا جو کردار ہے ایسا تھا کہ وہ دوسروں کے بارے میں سوچتا تھا، اور اس میں کون کون سی خوبیاں پائی جاتی تھی؟ ایک یہ کہ وہ اپنی نانی کا بہت خیال رکھتا تھا اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا تھا، اور تیسری یہ بات کہ اس نے کیسے اپنے گھر کو جلا کر باقی سب لوگوں کی جان بچا لی۔ نہیں تو کیا ہونا اگر اللہ ڈینو ایسا نہ کرتا تو جو سیلاب ہے وہ پوری بستی کو بہا کر لے جاتا، کتنے لوگ مارے جاتے، کتنے لوگوں کا نقصان ہو جاتا۔ تو اس لیے یہ اللہ ڈینو نے اپنی سمجھداری کے ساتھ کیسے لوگوں کی جان بچائی۔ تو ہم سب کے اندر بھی، ہم سب کے دلوں میں بھی یہی جذبہ اور یہی جوش ہونا چاہیے کہ ہم دوسروں کے کام آ سکے، یعنی ہماری پوری یہ کوشش ہونی چاہیے کہ جب بھی کسی کو ضرورت پڑے تو ہم اس کے کام آئیں۔ تو کیا اسٹوڈنٹس اب آپ مجھے بتائیں گے کہ آپ کو یہ کہانی کیسے لگی ہے؟ کیسی تھی یہ کہانی؟ بورنگ تھی، دلچسپ تھی، کیسی تھی؟ ہاں جی، اچھی لگی ہے یا بری لگی ہے؟ مجھے تو بہت اچھی لگی ہے۔ مطلب یہ کہانی پڑھ کے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ ہمیں بھی دوسروں کی مدد کرنی چاہیے، اور یہ کہ ہر کوئی بھی مشکل وقت آتا ہے تو اس میں سمجھداری سے کام لینا چاہیے۔ تو میں امید کرتی ہوں اسٹوڈنٹس آپ کو بھی اس کہانی کو پڑھ کے بہت مزہ آیا ہوگا، مطلب بہت آپ لطف اندوز ہوئے ہوں گے۔ تو اب آپ کو پتہ چل گیا کہ خاموش محسن اس کو کیوں کہا گیا تھا، کیونکہ اللہ ڈینو بول نہیں سکتا تھا لیکن اس نے خاموشی سے اتنے لوگوں کی جان بچا لی اپنی سمجھداری کی وجہ سے۔ تو اب ہم اس کا کتاب کا کام کریں گے۔ یہ ہے ہمارا آگے کتاب کا کام، یہ دیکھیں صفحہ نمبر 34 پہ ہے۔ سبق کے متن سے درست جواب چن کر خالی جگہیں پر کیجیے۔ اب آپ نے بتانا ہے، آپ سب مجھے بتائیں گے اللہ ڈینو ڈیش کی صلاحیت سے محروم تھا۔ کون سی صلاحیت سے محروم تھا؟ بولنے کی صلاحیت سے محروم تھا۔ اس کے بعد اللہ ڈینو کو اس کی ڈیش نے پالا تھا، کیونکہ اس کے ماں باپ کا تو انتقال ہو گیا تھا، تو اس کو کس نے پالا تھا؟ اس کی نانی نے۔ اللہ ڈینو پیشے کے لحاظ سے کیا تھا؟ ماہی گیر تھا۔ پیشے کے لحاظ سے ماہی گیر نہیں تھا، کیونکہ ماہی گیر بولتے ہیں مچھلیاں پکڑنے والے کو۔ تو اللہ ڈینو مچھلیاں تو پکڑنے دریا پہ نہیں جاتا تھا، وہ کیا کام کرتا تھا؟ جال بناتا تھا۔ تو اس لیے اس کا صحیح جواب کیا ہے؟ جال بنانے والا۔ اللہ ڈینو کا اونچی چٹان پر گھر ہونا گاؤں والوں کے لیے رحمت بن گیا۔ چیخ تو وہ سکتا ہی نہیں تھا، اور جال بننا بھی اس کے لیے نہیں، بلکہ کیا؟ کیونکہ اس کا اونچی جگہ پر گھر تھا، اس لیے باقی سب گاؤں والے بچ گئے۔ خاموش محسن کی بجائے اس کہانی کا نام اور کیا ہو سکتا ہے؟ نانی کی بیماری، سیلاب کی تباہی، یا اللہ ڈینو کی سمجھداری، کیونکہ اللہ ڈینو نے سمجھداری سے کام لیا تھا، تو اس لیے اس کا نام یہ بھی ہو سکتا ہے۔ اب اس کے بعد ہے قواعد، یہ مذکر اور مؤنث بولے جانے والے الفاظ۔ اب مندرجہ ذیل میں سے مذکر اور مؤنث بولے جانے والے الفاظ الگ الگ خانوں میں تحریر کیجیے۔ یہ الفاظ ہیں، آپ نے دیکھنا ہے کہ ان میں سے مذکر کون سے ہیں اور مؤنث کون سے ہیں۔ تو آئیے ہم اس کو بھی حل کرتے ہیں۔ اس میں سے یہ دیکھیں مذکر الفاظ، جیسا کہ کنارہ مذکر ہے، مؤنث بستی ہے۔
اسی طرح اور سیلاب، یہ لفظ ہے سیلاب، یہ کیا ہے؟ مذکر ہے. اور جو لفظ ہے سورج، یہ دیکھیے سیلاب جو ہے یہ مذکر، اس کے علاوہ ہے شور، یہ مذکر ہے. سامان، یہ ہے اشارہ. اس کے بعد ہے موج، مؤنث ہے. مدت، جھونپڑی، قصر، یہ مؤنث ہے. دریا، مذکر. جال کیا ہے؟ مذکر ہے. ڈورا، مذکر. مؤنث کون سے ہیں اس میں سے؟ کھانسی، چٹان، صلاحیت، ماہی گیری، عقل، یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے. تو اس کے بعد یہ آپ کا ہوم ورک ہے، آپ نے کیا کرنا ہے؟ میں آپ کو اب بتا رہی ہوں کہ آپ بیتی کیا ہوتا ہے. آپ بیتی کس کو کہا جاتا ہے؟ تو یہ دھیان سے سب سنیں کہ آپ بیتی ہوتا کیا ہے. آپ بیتی لفظ سے مراد مطلب جو آپ پر خود پر گزری ہو. آپ بیتی یعنی جو آپ پر گزری ہو اور آپ اس کو اپنی کہانی کے طور پر بیان کرتے ہیں. آپ بیتی بھی کہانی کی ایک قسم ہے جس میں مصنف کہانی کے کسی کردار کی کہانی اسی کی زبانی بتا رہا ہوتا ہے. آپ بیتی میں آپ نہ صرف اپنے ساتھ گزرنے والے واقعات کو بیان کر سکتے ہیں بلکہ اپنے آپ کو کسی دوسرے شخص یا چیز کی جگہ رکھ کر اس کی کہانی بھی بیان کر سکتے ہیں. خاموش محسن کو اس کہانی کو جو آپ نے پڑھا ہے آپ بیتی کے انداز میں تحریر کیجئے. یعنی یہ آپ نے کہانی ایسے شروع کرنی ہے. خاموش محسن میں کس کی کہانی تھی؟ میرا نام اللہ ڈینو ہے. مطلب آپ نے اللہ ڈینو بن جانا ہے. آپ نے اپنا کردار تھوڑی دیر کے لیے بدل لینا ہے کہ آپ نے اللہ ڈینو بن کر آپ نے یہ ساری کہانی اپنے انداز میں لکھنی ہے. یہ آپ نے ٹائٹل پیج کے بعد آپ نے یہ گھر کا کام کرنا ہے. تو آپ یہاں سے شروع کریں گے. میرا نام اللہ ڈینو ہے، میں دریا کے کنارے ایک اونچی چٹان پر رہتا ہوں. اس کے بعد مجھے اپنی بستی کے لوگوں کی، یہ اس کا یہاں سے شروع ہوگی اور یہاں پر ختم ہوگی. اس کے درمیان میں جو کچھ ہوا وہ اسے اپنے الفاظ میں لکھنا ہے. تو یہ اس کا آخر کی لائن ہے. مجھے اپنی بستی کے لوگوں کی جان بچا کر بہت خوشی ہوئی تھی اور میں اس نیکی کے لیے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہا تھا. یعنی اسی کہانی کو آپ نے اللہ ڈینو بن کر خود اپنے بارے میں بیان کرنا ہے. تو یہ بہت دلچسپی کے ساتھ کرنا ہے اور دھیان سے کرنا ہے. تو میں امید کرتی ہوں آپ اس ہوم ورک کو بھی کریں گے اور آپ کو یہ کہانی پڑھ کر آپ اس کہانی سے بہت لطف اندوز بھی ہوئے ہوں گے. اور اب ہم اس کے بعد اگلی ویڈیو میں ملیں گے. آپ سب اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. ہم سب ٹیچرز کو اور اپنے والدین کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.